रहमान रहीम। आज तमाम जितने हमारे एंकर्स, रिपोर्टर्स, जर्नलिस्ट आए हैं, आपका सबके आने का शुक्रिया। मैं हमेशा हैरान हूँ कि इतने गर्म कमरे में आप कैसे आ जाते हैं, बट हिम्मत है आपकी और आपको सलाम। दूसरी बात, अरबाब शेर अली का बहुत शुक्रिया। हमारे तमाम जो कॉलीग्स हैं, MNAs, MPAs, उनका भी बहुत शुक्रिया, क्योंकि इस वक्त हमारा सूबा हर तरफ से कुचला जा रहा है। गुनाह इस सूबे का ये है कि हमने इमरान खान को वोट दिया, सिंपल इज़ दैट। बाकी तो पाकिस्तान में ना बिजली की कोई चोरी करता है, ना कभी तारें कटती हैं, न भी कोई बिल गायब होता है, न भी कभी ट्रांसफार्मर में मसला होता है। बस जो है बकौल मियाँ नवाज़ शरीफ, इलेक्शन में उन्होंने ये बात कही थी कि गंद सारा KPK से आता है। जवाब तो हमारे पास भी बहुत अच्छे हैं, बट जिस तरह अरबाब शेर अली साहब ने कहा, हमें माँ बाप ने तमीज़ सिखाई है। हम तमीज़ से बात सुनते हैं, तमीज़ से बात करते हैं। हमारी तमीज़, हमारी शराफत का गलत फ़ायदा मत उठाएं। अभी मुझे हल्के से मैसेज आया, ख़ासकर सुडीज़ई बाला से, 22 घंटे लोड शेडिंग शुरू हो चुकी है। क्या इस सूबे में हमारे जो एडिशनल होम सेक्रेटरी साहब हैं आबिद मजीद, उनकी रिट को कौन चैलेंज कर रहा है? उनके साथ मीटिंग्स हुई हैं वज़ीर आला साहब की, हम तमाम MNAs की। बजट के दौरान ये फ़ैसला हुआ था कि जो इलाके बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं, यानी जो बिल नहीं अता करते या अता कर पाते, क्योंकि माशाल्लाह बिजली इतनी सस्ती जो हो गई है, तो जो बिल नहीं देता या नहीं दे सकता, उधर हम मिनिमम 5 घंटे बिजली देंगे, ताकि स्कूल, हस्पताल, मैयतें, जनाजे, स्त्री, बच्चे, खाना, ये चीज़ें हो सके। देहात में जो लोग रहते हैं ना, वो भी इंसान है। पेशावर में जो लोग रहते हैं वो भी इंसान है। शायद उनको ज़रा एक ख़त लिखना पड़ेगा याद दिलाने के लिए। और KPK में जो लोग रहते हैं वो तो इनको इंसान लगते ही नहीं हैं, वो तो मशीनें हैं। शहादत करवा दो, उड़ा दो, पुलिस हो, फ़ौज हो, सिविलियन हो, छोड़ना किसी को नहीं है, क्योंकि KPK से उसका गुनाह यहाँ पे पैदा हुआ है। ये तो बादशाह खान की किताब में लिखा हुआ है। ये जो बड़े बड़े बनते हैं ना खुदाई खिदमतगार, उनसे कहें अपनी किताबें पढ़ लें, आपको ज़रा अकल आ जाएगी। जो बिजली इस वक्त पाकिस्तान में नहीं बन रही, जो नहीं बन रही है, ज़रा गौर से सुने, उसके आप लोग डॉलर में पैसे देते हैं। ज़रा हाथ उठा के ज़रा मुझे बताइए, इस कमरे में डॉलर में कमाता कौन है? एक बंदा हाथ उठाए। डॉलर में कोई कमाता है? लेकिन आप पैसे तो डॉलर में दे रहे हैं, और उस बिजली के जो बनती नहीं है माशाल्लाह। और ये किसके जेबों में जा रहा है? एक अंग्रेज़ी का मुश्किल नाम रखा हुआ है, जहांगीर तरीन साहब की पार्टी BIPP, और ये भी है इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर। केड़ा इंडिपेंडेंट जी? हम तो इंटरनेशनल हैं। नवाज शरीफ कब से इंटरनेशनल है? आसिफ जरदारी कब से इंटरनेशनल है? 50% बिजली घर तो इनके हैं जी। इंटरनेशनल एग्रीमेंट से इनको रिवोक नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? हमारे सर पर तो क़यामत ले आए। इमरान खान को हटा दिया, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करवाया, 100 अरब दे के 50 MNAs MPs को ख़रीद लिया। वो तो आसान काम था, दीन बेचना, वतन बेचना, ये मुश्किल काम है एग्रीमेंट चेंज करना। शर्म आनी चाहिए आपको। जो सूबा आपको आपकी नेट हाइडल बिजली दे रहा होता है, 6000 पाकिस्तान की टोटल बिजली नेट हाइडल प्रोड्यूस होती है, यानी जो पानी से होती है। 4000 मेगावाट KP देता है, हमें क्या देते हैं वापस? 11000। ज़रूरत हमारी कितनी है? 27000। हम बिजली बनाते हैं 2.5 रुपये में, हमें 85 रुपये में बेच रहे हैं। ये कोई मजाक बना हुआ है? ऊपर से बदमाशियाँ करो हमारे साथ। मैंने ख़ुद अपने हाथ से फीडर खोले थे जब अली अमीन साहब ने हमें हुक्म दिया। मैं अपने हल्के में गई, लेकिन जाने से पहले मैंने काम ज़रूर किया। ये अरबाब शेर अली आपके लिए कह रही हूँ। अरबाब शेर अली मेरे क्लास फेलो भी हैं या 1 साल जूनियर हैं। 1 साल जूनियर। थारो जेंटलमैन है। मैं मुझसे नाराज़ हुए बाकायदा कि आपने क्यों फीडर खोले। मैंने कहा जी मैंने फेडरल गवर्नमेंट फ़ोन किया, मैंने तमाम अफसरों से पूछा कि मुझे कोई चिट्ठी या ख़त दिखा दे, उर्दू, अंग्रेज़ी, पश्तो, फ़ारसी में ही दिखा दें, जिसमें ये लिखा हो कि जो घर बिजली नहीं देता आप उसका फीडर बंद कर सकते हैं। ऐसा कोई कानून नहीं है। आप घर की बिजली बंद करते, शहरों में यही होता है, लेकिन देहात में इनको पता नहीं, डंगर नज़र आते हैं, जानवर नज़र आते हैं, इंसानों से कम लोग नज़र आते हैं, उनके पूरे पूरे फीडर बंद कर दिए। भाई फिर आप हमसे जो डॉलरों में पैसे ले रहे हो, जो बिजली आप नहीं बनाते हो, उसमें हमारा क्या गुनाह है? मुझे ये बताएं। ये सारे MPAs MNAs साहिबान बैठे हुए हैं, सारे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, मेरे कॉलीग्स हैं, मेरे भाई हैं आप सारे। आपने मुझे वोट दिया होगा नहीं होगा मुझे परवाह नहीं है। इतना मुझे बता दे, जब नवाज शरीफ की हुकूमत नेपरा के साथ अग्रीमेंट कर रही थी, नेपरा के थ्रू इन पावर हाउसेस के साथ, बिजली घरों के साथ, कि हम डॉलर में आपको पैसे देंगे, आपसे किसी ने पूछा था? किसी से पूछा था? प्लीज़ कोई तो हाँ कहे ना, ताकि मेरी जो बात है वो गलत साबित हो जाए। नेपरा ने हमसे नहीं पूछा कि हम डॉलर में पैसे देंगे। क्या हमसे किसी ने ये पूछा था कि जो बिजली नहीं बनती हम उसके पैसे देंगे? आपके घरों में बिजली नहीं आ रही है क्योंकि बिजली बन नहीं रही है।
لیکن پیسے آپ دیں گے کیونکہ سیٹ کو تو پیسہ 24 گھنٹے چاہیے. جھوٹ بولتے ہیں کہ جی باہر کی اگریمنٹ ہے. کون سے باہر کی اگریمنٹ؟ مشکل سے 4-5 جو ان میں سے بجلی گھر ہے وہ چین کے ہیں. لیکن خیر ہے, چین نے ہمارے ملک پہ $62 ارب ڈالے. آپ لوگوں کے ساتھ غلط اگریمنٹ کیا. اس میں چین کی کیا غلطی ہے؟ آپ لوگ اندھے تھے؟ منسٹر بننے کا شوق ہوتا ہے, آپ انگریزی پڑھ نہیں سکتے, اردو پڑھ نہیں سکتے؟ یہ عوام ڈالر میں کماتی ہے. یا انشاءاللہ ہمت ہوئی, وقت اللہ تعالیٰ نے دیا, جیل سے بچ گیا. اگلے ہفتے تو 8 ستمبر بھی آ رہا ہے. اگر جیل سے بچ گئے تو یہ کیس تو میں خود کروں گی. ان سب ایم این ایز ایم پی ایس سے ریکویسٹ کروں گی. یہ بہت شریف لوگ ہیں, یہ جینٹلمین ہیں. معذرت کے ساتھ ان لوگوں نے میرا دل پھوڑ دیا. میرا حلقہ 15 سال ان لوگوں نے دیا ہوا تھا امریکہ کو کہ جی جو کرنا ہے کرو. لوگ مار دیے, بیوائے بنا دیے, اور ہمیں یہ ریوارڈ ملتا ہے. ہماری بجلی کسی اور کو دے دیتے. کیوں؟ کیا 18ویں ترمیم آپ لوگوں نے خود نہیں کروائی تھی کہ صوبے کے وسائل صوبے کو دو؟ اور آخری بات, میں زیادہ بات نہیں کروں گی, جو ارباب شریلی پہ کیس ہوا ہے یہ اس کا ثبوت ہے کہ جو بندہ انسانیت سے, شرافت سے, اور اس طرح کہتے ہیں پختو چلی گی, اس کی کوئی عزت نہیں ہے اس ملک میں. جو ڈنڈا اٹھاتا ہے, جو بدتمیزی کرتا ہے, جو دہشت گردی کرتا ہے, آپ اس کو ہمارے وزیر اعظم بنا دیتے ہیں, اور جو شریف آدمی اس کو جیل میں بٹھا دیا ہے. یاد رکھیں, میں 2 سال سے یہ بات کر رہی ہوں کہ جو خان کے ساتھ ہوگا وہ سارے پاکستان کو ہوگا. میں کل ہوں نہ ہوں, ہمارے یہ دوست ہوں نہ ہوں, بٹ یہ یاد رکھیں شروعات اسی طرح ہوتی ہے. پشتو کی کتنی ضرب المثل میں نے کتنی دفعہ بتائی ہے کہ شروعات 1 انچ سے کریں گے, گھسیں گے 1000 گز آپ کے گھر میں. یہ بجلی نہ دینا آئین کے خلاف ہے. ہم حقدار ہیں اس بجلی کے, ہم بناتے ہیں, ہمارے ٹیکسوں سے چلتی ہیں یہ فیکٹریاں, ہم پہ کسی نے کوئی احسان نہیں کیا. تو جسٹ ٹو سے ان دی اینڈ, وطن کے ساتھ کھڑے ہیں, صوبے کے ساتھ کھڑے ہیں, صوبائی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں, ارباب شیریلی کے ساتھ, ہمارے سارے ایم پی اے صاحبان کے ساتھ, اپنی عوام کے ساتھ. اور جو بھی ایک غلط قانون, غیر قانونی کام کرے گا, یاد رکھیں ہم لوگوں نے بڑی جیلیں دیکھ لی پچھلے 2 سال, بڑے تھانے جیل لیے ہیں, عدالتیں جیل لی ہیں. اب ہمیں بھی پتہ ہے ہمیں کیا کرنا ہے. قانون کے دائرے سے 1 انچ نہیں ہلیں گے, بٹ یاد رکھیں آپ کو ہلا کے رکھ دیں گے. پاکستان زندہ باد. ملاقات ہوئی تھی, یہ جو ملاقات تھی تقریباً 10-12 خان صاحب نے, جو ہمارے سندھ کے ہیں, فردوس شمیم نقوی, بلوچستان کے داؤد شاہ, سندھ کے فردوس شمیم نقوی, عمر ایوب صاحب, میجر طاہر صادق, اور میں, اور روف حسن صاحب پہ ابھی حملہ نہیں ہوا تھا, وہ سارے تھے. ان کے سامنے خان نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ تمام روپوش لیڈرز نکل آئیں, کیونکہ اس وقت تک ہمارے ایم این ایز کو, سینیٹرز کو, ایم پی ایز کو نہیں اٹھایا گیا تھا. اس کے بعد 6 ہفتے ہو چکے ہیں, میں خان صاحب سے جیل میں نہیں ملی ہوں. مجھے شفا یوسف زئی نے سوال پوچھا, اور میں نے کہا کہ بالکل میں حلفاً کہتی ہوں, قرآن پہ قسم کھا کے, کہ خان صاحب نے میرے سامنے یہ بات کی. اس کے کچھ عرصے بعد پھر عمر ایوب صاحب گئے ہیں, آئی تھنک کچھ گھنٹوں بعد جیل میں ملے ہیں خان صاحب سے, وہ اور شبلی فراز صاحب, اور ادھر انہوں نے خان سے جو بھی بات کی ہے, اس کے بعد پھر خان نے کہا کہ جی بالکل روپوش والی بات میں فی الحال پیچھے کر رہا ہوں. اور انہوں نے بھی یہ کہا, عمر ایوب نے اسپیسیفکلی حماد اظہر صاحب کا نام لیا, انہوں نے باقیوں کا نام نہیں لیا. تو اگر خان نے اپنا فیصلہ تبدیل کر لیا, یہ کوئی پہلی بات نہیں ہے, اور اس میں کوئی بری بات ہے. وہ لیڈر اس کی مرضی, جب نکالے جب اندر رکھے. ٹھیک ہے. اچھا, ایک بات جو آپ لوگوں نے کی ہے نا کہ یار آپ لوگ, ملاقات ہوئی تھی, یہ جو ملاقات تھی تقریباً 10-12 خان صاحب نے, جو ہمارے سندھ کے ہیں, فردوس شمیم نقوی, بلوچستان کے داؤد شاہ, سندھ کے فردوس شمیم نقوی, عمر ایوب صاحب, میجر طاہر صادق, اور میں, اور روف حسن صاحب پہ ابھی حملہ نہیں ہوا تھا, وہ سارے تھے. ان کے سامنے خان نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ تمام روپوش لیڈرز نکل آئیں, کیونکہ اس وقت تک ہمارے ایم این ایز کو, سینیٹرز کو, ایم پی ایز کو نہیں اٹھایا گیا تھا. اس کے بعد 6 ہفتے ہو چکے ہیں, میں خان صاحب سے جیل میں نہیں ملی ہوں. مجھے شفا یوسف زئی نے سوال پوچھا, اور میں نے کہا کہ بالکل میں حلفاً کہتی ہوں, قرآن پہ قسم کھا کے, کہ خان صاحب نے میرے سامنے یہ بات کی. اس کے کچھ عرصے بعد پھر عمر ایوب صاحب گئے ہیں, آئی تھنک کچھ گھنٹوں بعد جیل میں ملے ہیں خان صاحب سے, وہ اور شبلی فراز صاحب, اور ادھر انہوں نے خان سے جو بھی بات کی ہے, اس کے بعد پھر خان نے کہا کہ جی بالکل روپوش والی بات میں فی الحال پیچھے کر رہا ہوں. اور انہوں نے بھی یہ کہا, عمر ایوب نے اسپیسیفکلی حماد اظہر صاحب کا نام لیا, انہوں نے باقیوں کا نام نہیں لیا. تو اگر خان نے اپنا فیصلہ تبدیل کر لیا, یہ کوئی پہلی بات نہیں ہے, اور اس میں کوئی بری بات ہے. وہ لیڈر اس کی مرضی, جب نکالے جب اندر رکھے. ٹھیک ہے. اچھا, ایک بات جو آپ لوگوں نے کی ہے نا کہ یار آپ لوگ